अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं स्टार के साथ और आज हमारा बुनियादी टॉपिक है विजन 2030। और आपने देखा कि पिछले दिनों में प्रेसिडेंट और प्राइम मिनिस्टर दोनों ने विजन 2030 को लॉन्च किया। एक बहुत बड़ा एक मंसूबा है जो कि अगले 23 साल में मुकम्मल होना है और अल्लाह करेगा कि अगर अच्छी एक स्ट्रेटजी बनाई गई तो ये तमाम टारगेट्स अचीव होने की उम्मीद है। आज इसका हम तज्जिया करेंगे, एक दो टॉपिक्स और भी साथ डिस्कस करेंगे। एक तो ये है कि एक पाकिस्तान डे परेड शुरू हो रही है कल और वो है न्यूयॉर्क में। और आपको मालूम है कि न्यूयॉर्क में जो पाकिस्तानी कम्युनिटी है वो इतनी ज़्यादा वाइब्रेंट है कि वहाँ पे उसका एक बहुत बड़ा इज्तिमा होता है। कल संडे वहाँ पे एक बहुत बड़ा इज्तिमा होगा। आज हम इसी सिलसिले में थोड़ा सा आपको अपडेट करेंगे कि वहाँ पे क्या होने जा रहा है। इसके अलावा हम ये भी देखना चाह रहे हैं कि सियासी जमातों में एक जो सिलसिला है, कभी कभी हम देखते हैं कि ट्रेंड्स उनमें भी डेमोक्रेटिक पार्टीज़ में भी थोड़े से डिक्टेटोरियल ट्रेंड्स होते हैं। उसका भी थोड़ा सा हम तजिया आज करने की कोशिश करेंगे। आपकी कॉल्स भी लेंगे, आप हमें कॉल्स कीजिएगा और हमें बताइएगा कि आप इस हवाले से क्या सोचते हैं। हमारे नंबर्स होंगे 92, हमारा जो कंट्री कोड होगा 51 इज द सिटी कोड, 9206541 और दूसरा नंबर है 9209452 और ईमेल एड्रेस भी है israr@ptv.com.pk, israr@ptv.com.pk। इस पर आप हमें ईमेल्स भी कर सकते हैं। लेकिन हस्बे मामूल आज हमारा जो प्रोग्राम है उसका हम आगाज़ करेंगे नॉट विद अल्लामा इकबाल, आज कायद-ए-आज़म के अल्फाज के साथ उसका आगाज़ करते हैं। और कायद-ए-आज़म ने 27 अप्रैल 1948 को इसी टॉपिक के हवाले से मैं आपको बताना चाह रहा हूँ कि उन्होंने कुछ बातें कही थी, वो मैं आपके साथ शेयर कर रहा हूँ। कायद-ए-आज़म ने फरमाया कि कॉमर्स एंड ट्रेड आर द वेरी लाइफ ब्लड ऑफ द नेशन। आई कैन नो मोर विजुअलाइज अ पाकिस्तान विदाउट ट्रेडर्स than I can one without cultivators or civil servants. I have no doubt that in Pakistan, traders and merchants will always be welcome and that they, in building up their own fortunes, will not forget their social responsibility for a fair and square deal to one and all, big and small. आगे जाके फिर वो कहते हैं, commerce, gentlemen, is more international than culture and it behaves you to behave in such a way that the power and prestige of Pakistan gain added strength from every act of yours. I have no doubt that the commerce of Pakistan would be an effective instrument in the establishment and maintenance of high standards of business integrity and practice. If Pakistani goods are to establish for themselves a reputation all their own, a beginning must be made now and here. I would like Pakistan to become a synonym and hallmark for standard and quality in the marketplaces of the world. ये नाज़रीन कायद-ए-आज़म के अल्फाज और उसमें बेसिकली उन्होंने टोन सेट की है कि हमारी जो कमर्शियल एक्टिविटीज़ हैं और हमारी ट्रेड, हमारा जो इंटरनेशनल जो ट्रांजैक्शंस हैं वो किस तरह की होनी चाहिए और क्वालिटी, और उन्होंने कहा कि ये सारा हॉलमार्क हमारा होना चाहिए। इसी सिलसिले में जो इसी रूह के साथ एक विजन 2030 हुकूमत ने एक तरतीब दिया है, उसकी आज हम जुज़ियात पूरी तो ज़ाहिर है कि हम एक प्रोग्राम में नहीं कर सकते, लेकिन आज हम उसका एक तनाजुर में जायज़ा लेने की कोशिश करेंगे और वो है इन्वेस्टमेंट कि इंटरनेशनल इन्वेस्टमेंट जो है और डोमेस्टिक इन्वेस्टमेंट, इस हवाले से इसका हम तजिया करेंगे कि अगले 23 साल में विजन 2030 के मुताबिक हम क्या करने जा रहे हैं। और इस हवाले से हमारे साथ स्टूडियोज़ में तशरीफ़ ला चुकी हुई हैं जनाब मारवी मेमन साहिबा, एडवाइज़र हैं सरमायाकारी बोर्ड की, और इनके साथ हैं डॉक्टर आबिद सुलैही साहब, एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर हैं सस्टेनेबल डेवलपमेंट पॉलिसी इंस्टीट्यूट SDPI के। और थैंक यू वेरी मच बोथ ऑफ यू। मारवी, लेट मी स्टार्ट विद यू। ये जो विजन 2030 है बेसिकली ये है क्या, इसका थोड़ा सा ज़रा एक जो सांचा जो है, एक ढांचा, वो थोड़ा सा ज़रा बयान कर दीजिए। अस्सलाम वालेकुम जी। पहले तो विजन 2030, a developed, industrialized, just and prosperous Pakistan through rapid and sustainable development in a resource constrained economy by deploying knowledge inputs. अब ये जो स्टेटमेंट है ये इतनी कॉम्प्रहेंसिव है मेरे ख्याल में कि इस पे जो है कोई पाकिस्तानी इस पे जो है मतलब सबको अच्छी लगनी चाहिए कि यही हम विजन देखते हैं अपने मुल्क का 2030 में। एक विजन डॉक्यूमेंट होना एक मुल्क के लिए बहुत बहुत इंपॉर्टेंट है। और जब सदर साहब ने ये विजन डॉक्यूमेंट बहुत रिसेंटली अभी लॉन्च किया और प्लानिंग कमीशन डॉक्टर अकरम शेख, उनकी जो पूरी टीम है, उसने इस सारी मेहनत की है इसके पीछे, एंड अदर रेलेवेंट आर्म्स ऑफ द एंड ऑर्गन्स ऑफ द डिपार्टमेंट, द गवर्नमेंट एंड एज सच, तो द बेस्ट थिंग इज़ दैट इसमें काफ़ी लोगों की इनपुट ली गई है, लाइन मिनिस्ट्रीज़ की इनपुट ली गई है, सिविल सोसाइटी की इनपुट ली गई है, पॉलिटिकल पार्टीज़ की ली गई है। सो इट इज़ नॉट जस्ट अ डॉक्यूमेंट कि जी गवर्नमेंट ने बना दिया फाइल्स से और ये हम आपको प्रेजेंट कर रहे हैं। इसमें कंसेंसस इज़ वेरी इंपॉर्टेंट। स्टेक होल्डर्स जो भी पूरे मुल्क के हैं
اور جو 2030 میں ہوں گے ان سب کا ہوپفلی اس میں اوپینین لیا گیا ہے. لیکن سب سے امپورٹنٹ بات جو مجھے اس میں لگی وہ صدر صاحب نے جس طرح سے فرمایا اس دن کہ یہ تو ابھی ڈاکیومنٹ آ گیا ہے, لیکن اب جو گوئنگ فارورڈ واٹ از دا موسٹ امپورٹنٹ تھنگ از کہ یہ تو ایک ڈائریکشن ہم نے سیٹ کر لی ہے. اب آبویسلی ڈفرینٹ گورنمنٹس آئیں گی, حکومتیں چینج ہوں گی, اور انہوں نے کہا کہ 5 year plans بہت امپورٹنٹ ہے کہ ان کی اسٹریٹجکلی مطلب زمانے میں بناتے تھے, ابھی بھی بنے ہوئے ہیں کافی تو ہمارے بنے ہوئے, بٹ اس ڈاکیومنٹ کے تحت اب آپ کے کیا 5 year plans ہیں. اب ہر گورنمنٹ منسٹری کو, لائن منسٹری کو یہ ٹاسک دی گئی ہے. ہم نے تو اس پہ کام پہلے سے شروع کر دیا تھا ان دا سینس کہ انویسٹمنٹ فرام این انویسٹمنٹ پوائنٹ آف ویو آئی تھنک کہ یہ بہت امپورٹنٹ ڈاکیومنٹ ہے بیکاز ایک ڈائریکشن دی جا رہی ہے. مین چیز اس میں جو ہے وہ یہی ہے کہ نو برشنگ آف اینی چیلنجز انڈر دا کارپٹ. مین چیلنجز آپ کے ہیں پاپولیشن گروتھ, امپلائمنٹ, ریسورس مینجمنٹ, فوڈ سیکورٹی, انرجی سسٹینیبلٹی, ماڈرنائزیشن, سوشل گروتھ اینڈ پولیٹیکل کنسنسس آف کورس. تو اس میں جو یہ جو روڈ میپ ہے ہمارا یہ بہت امپورٹنٹ رہے گا. جیسے کہ پرائم منسٹر صاحب نے فرمایا کہ ڈیموگرافک ڈیویڈنڈ اس کا ہم نے فائدہ اٹھانا ہے. اور مزے کی بات یہ کوالٹی اینڈ کوانٹٹی کی صدر صاحب نے ذکر کیا کہ 160 ملین کی پاپولیشن ہمارے لیے فرام این انویسٹمنٹ پوائنٹ آف ویو, ہم ہمیشہ یہ بوسٹ کرتے ہیں کہ جی یہاں آئیں, سرمایہ کاری لے کے آئیں ملک میں اور انویسٹ کیجیے, لیکن سب سے مین چیز یہ کہ کوالٹی ضروری ہے اس پاپولیشن کی. اینڈ گوئنگ فارورڈ سیکورٹی, پروگریس اینڈ ڈیولپمنٹ. پولیٹیکل کنسنسس کی آپ نے بات کی, بالکل اس سے کیا یہ مطلب لیا جائے کہ تمام پولیٹیکل پارٹیز آر آن بورڈ؟ I mean, I should hope so. That's the understanding that the general direction is there. Obviously, strategic plans جب بنتے ہیں تو different governments come in with different policies and different strategic plans. But ایک direction سب کو share کرنی چاہیے کہ بھئی ہم, اور اس direction جیسے کہ میں نے آپ کو direction شروع میں ہی دے دی, ایک vision statement ہے, اس پہ کوئی پاکستانی کا کوئی خاص اختلاف رائے نہیں ہو سکتا because وہ اتنی comprehensive ایک ہے. یہ تو آپ کا کہنا ہے نا کہ لیکن پولیٹیکل پارٹیز جو ہیں ان سے اگر کنسنسس میں نہیں ہے. I'm sure that all people of Pakistan want a developed and industrialized, a just and a prosperous Pakistan. یہ بڑی اچھی statement ہے. میں نے جیسا اسی کے ساتھ جو question پھر اٹھے گا وہ یہ اٹھے گا کہ will this vision 2030 stand the test of time and the change of governments? That just I hope it does and I certainly hope so because جتنا اچھا ڈاکیومنٹ ہوگا اتنا ہی پھر یہ stand the test of time. Now جیسے انویسٹمنٹ کے پوائنٹ آف ویو سے بہت امپورٹنٹ چیزیں اس میں کہ ہمارا جو ٹارگیٹ سیٹ کیا گیا ہے, اب اس سال جو ہے $8.4 بلین کی فارن ڈائریکٹ انویسٹمنٹ آئی تھی. جب شروع میں صدر صاحب نے جو ہے حکومت سنبھالی تھی تو وہ 100-300 ملین ڈالرز کی انویسٹمنٹ تھی. تو ظاہری بات ہے اب اس کو گوئنگ فارورڈ 2030 میں یہ جو ٹارگیٹ ہے یہ $60 بلین کا ٹارگیٹ سیٹ کیا گیا ہے. اس کے ساتھ ساتھ ظاہری بات ہے یہ آن اٹس اون تو نہیں ہے, اگر گروتھ ریٹ 8% پہ رہے گی تو پھر یہ ساری چیزیں, تو اس کے ساتھ اور بھی انڈیکیٹرز دیے گئے ہیں کہ بھئی گروتھ ریٹ ہونی چاہیے, امپورٹ ایکسپورٹ, فاریکس ریزروز ایکسیٹرا, وہ سارے مطلب سارا دیا گیا ہے. تو وی آر ویری ہوپ فل دیٹ ہماری اسٹریٹجی ایسی اچھی بنے, نہ صرف اس گورنمنٹ کی, اگلی جو گورنمنٹس آئیں گی ان کی بھی اسٹریٹجیز ایک طرح سے اچھی بنے تاکہ وہ ویژن کو آگے لے کے. اچھا, یہ جو سارا میں دیکھ رہا تھا اس میں جو مختلف چیزیں ہیں, آپ سمجھتی ہیں کہ it is too ambitious or maybe even unrealistic? I think it's very realistic and I am saying that because I've looked at the sectors, I've studied this document. ہم لوگوں کی جو اب ٹاسک ہے بہت اسپیسیفک ہمیں جو ٹاسک دی گئی ہے وہ یہ ہے کہ ہم نے اس میں انویسٹمنٹ اسٹریٹجی بنانی ہے, اور میرے خیال میں پہلا سال سب سے زیادہ کرٹیکل ہوگا. 2030 تو دور کی بات ہے, ہم تو فرسٹ ایئر از دا ڈیسائڈنگ ایئر کہ آپ کیا پیس سیٹ کرتے ہیں. ہر لائن منسٹری اس ڈاکیومنٹ کو کتنا سیریسلی لیتی ہے وہ اب ہمارے پہ بھی ڈپینڈ کرتا ہے. And we would, as far as we're concerned at the Ministry of Investment, Privatization Investment, Board of Investment, ہم نے اس کے CSF ایک ادارہ ہے Competitiveness Support Fund, اس کے ساتھ ہم نے ایک MOU سائن کیا. اس میں سے this is a part and parcel of it کہ we will develop a strategy, an investment strategy in line with what we have here. چلیں ڈاکٹر صاحب سے ذرا پوچھتے ہیں. ڈاکٹر صاحب وہ کہہ رہی ہیں کہ نہیں ریئلسٹک ہے, آپ کا اس بارے میں کیا کہنا ہے؟ آپ کو خاصا پتہ ہے اس حوالے سے, اس ڈاکیومنٹ کے بارے میں بھی آپ جانتے ہیں اور جس طریقے سے یہ سارا سلسلہ ہوا یہاں تک, از اٹ ریئلسٹک؟ سب سے پہلے تو میرا خیال یہ شروع کرنا چاہیے, تھنک وی شوڈ گیو دا کریڈٹ ویئر اٹس ڈیو, اینڈ آئی تھنک اٹس ہیوج مائل اسٹون کہ ایٹ لیسٹ ہم نے فارورڈ لکنگ اسٹریٹجی ہے اس کے بارے میں سوچنا شروع کیا. اس کے بعد یہ دوسری بات ہے کہ اس کی فارمولیشن میں کیا لیکوناز آتے ہیں یا اس کی امپلیمنٹیشن میں کیا آتے ہیں. انفارچونیٹلی ہمارے یہاں چیزیں یا ڈاکومنٹس جو ڈیولپ کرنا اس کی ایک ریت ہے اور وہ ہوتی جاتی ہے, ہو جاتی ہے, اس کے بعد بھول جاتے ہیں. ابھی آپ نے قائد اعظم کا کوٹ پڑھا 1948 کا. آئی تھنک دیر واز ون ویژن دیٹ قائد سیٹ
in 1947, 11th August 1947. बिल्कुल First Legislative Assembly के साथ जो उनकी स्पीच थी, and one quotation is also there in this document. उसमें जो उन्होंने 2-3 मेजर चीज़ों के बारे में जिक्र किया था, उसमें उन्होंने कहा था कि जी पाकिस्तान would be a state where there would be no tolerance for corruption, no tolerance for bribery. और उन्होंने होर्डिंग करने वालों को, ब्लैक मार्केटिंग करने वालों को मेनेस कहा था, स्पेशली इन फूड कमोडिटीज़. हमारे यहाँ तो तीनों ही ठीक ठाक हैं. मैं वही कहना चाह रहा था कि ये वो थी जो उन्होंने 1947 में कही थी. अब हमारे रिस्पेक्ट ऑफ द फैक्ट कि कौन सी गवर्नमेंट होती है, किसकी होती है, ये तीनों चीज़ें आपको वाफर मिकदार में मिल रही होती हैं. इस स्ट्रेटजी की तरफ आते हैं. इस पे एक करेक्शन है कि पॉलिटिकल पार्टीज का इस पे शायद इनपुट नहीं लिया गया था. एसडीपीआई बीइंग वन ऑफ द सिविल तो सोसाइटी, पॉलिटिकल कंसेंसस जो है वो नहीं थे. I doubt it because we were part of this. We were representing civil society organizations. STPI जो है उसका सारा में अपडेट रखा जाता था जो भी इसकी प्रोग्रेस थी, और हमारी कुछ मीटिंग्स भी हमने अटेंड की. बट आई डोंट थिंक कि इसमें किसी पॉलिटिकल पार्टी का एज पर से रिप्रेजेंटेशन फ्रॉम पॉलिटिकल पार्टी वो थी. एकेडेमिया थे इसमें, जर्नलिस्ट थे, एकेडेमिया थे, सिविल सोसाइटी के लोग थे. Civil society organizations, not civil society. Civil society is a broader term. So, of course, there was no civil society, but civil society organizations they were certainly there. अब यहाँ तक सवाल रहता है कि विजन कितनी रियलिस्टिक होती है, और विजन जो है वो यूटोपियन होनी चाहिए या क्या होना चाहिए. I would say कि that become irrelevant if we have a clear-cut strategy how to implement it, because vision is of course a dream. I can dream कि ये 36 साल में या 50 साल में हम would be superpower. So there is no harm in dreaming that, dreaming high. लेकिन फिर हमें थोड़ा सा ग्राउंड रियलिटीज़ की तरफ देखना चाहिए कि कैन वी डू इट. अभी जब हम बात कर रहे थे, इन्वेस्टमेंट की बात कर रहे थे, और जो मुझे एक लूप होल इस विजन 2030 डॉक्यूमेंट में नज़र आता है, वी आर इग्नोरिंग अवर सोशियो पोलिटिकल रियलिटीज़. एंड अनलेस एंड अनटिल वी टॉक ऑफ सोशियो पोलिटिकल रियलिटीज़ कि लॉ एंड ऑर्डर आपके यहाँ कितना सिक्योर है, आपके यहाँ अगर इन्वेस्टर आता है तो उसकी प्रॉपर्टी को, उसकी लाइफ को, उसकी इन्वेस्टमेंट को कितनी थ्रेट्स कितने हैं, हम कितने कॉन्फिडेंस से कह सकते हैं कि जी पाकिस्तान इज़ एन इन्वेस्टर फ्रेंडली कंट्री. अगर हम देखते हैं पिछले सालों की इन्वेस्टमेंट का ट्रेंड भी, फॉर एग्जांपल आप देखिए टेली कम्युनिकेशन के बारे में अक्सर बोझ किया जा रहा होता है, तो ऑफ कोर्स $1.5 बिलियन के, मार्वी कैन करेक्ट मी इफ आई एम रॉन्ग, $1.5 बिलियन के करीब हमारे पास इन्वेस्टमेंट आती है टेली कम्युनिकेशन सेक्टर में. लेकिन 1.8. थैंक यू. So she has corrected you. लेकिन Certainly, मैं ये कहना चाह रहा largest investment था, so मैं far, ये कहना चाह रहा हूँ $8.4 billion कि ये कोई छोटा number नहीं. 1.8 बिलियन से ज्यादा हम टेलीफोन सेट्स भी इंपोर्ट्स कर चुके हैं जिनकी डेप्रिसिएशन 80% है. आप आज एक सेट खरीदते हैं 10,000 का, साल बाद वो 3,000 का रह जाता है. 80% से ज्यादा डेप्रिसिएशन है. तो ऑल दो कि आपके पास इन्वेस्टमेंट आ रही है, लेकिन बिकॉज दिस लैक ऑफ नॉन कोहेसिव स्ट्रेटेजी हम एक भी यूनिट अभी तक नहीं लगा सके हैं सेल फोन्स का, जो अगर यहाँ पे एक हो और अच्छे खासे we have plans to do that. In fact, इसमें I don't want to get into let me take a jump, telecommunication. एक थोड़ा सा जंप लेते हैं और चलते हैं न्यूयॉर्क. और जैसे नाज़रीन मैंने आपको बताया था कि वहाँ पे कल एक बहुत बड़ी परेड होने वाली है जिसका मुजाहरा आप देखेंगे, और उसमें बहुत से लोग पाकिस्तानी इसमें वो शामिल होते हैं. चलते हैं न्यूयॉर्क और बात करते हैं पाकिस्तान डे परेड कमेटी के चेयरमैन जनाब जाकिर सिद्दीकी साहब के साथ. सिद्दीकी साहब अस्सलाम वालेकुम जी. अस्सलामुअलैकुम किसान साहब, क्या आप? अल्लाह का शुक्र है जी, आप सुनाए ठीक ठाक हैं? बस शुक्र अल्लाह का. सिद्दीकी साहब, कल आपकी परेड होने जा रही है, क्या तैयारियां हैं? आप लोग वहां पे एक खासी कोर्ट बैटल के बाद माशाल्लाह यू हैव बीन इलेक्टेड एज द चेयरमैन ऑफ द परेड कमेटी. क्या सूरत हाल है, क्या तैयारियां जा रही हैं? हेलो हेलो, लाइन ड्रॉप हुई है. हम दोबारा बात करेंगे उनसे और कांटेक्ट करने की कोशिश करेंगे. जाकिर सिद्दीकी चेयरमैन पाकिस्तान डे परेड कमेटी हमारे साथ मौजूद होंगे और हम उनसे पूछेंगे कि वहाँ पे क्या तैयारियां चल रही हैं, क्योंकि एक पिछले दिनों में वहाँ पे खासा हमारे जहाँ पे पाकिस्तानीज होते हैं कुछ ना कुछ वहाँ पे हल्ला गुल्ला चलता रहता है. तो ये कोर्ट में चले जाना पड़ा था वहाँ पे एक मामला लेकर, और उसमें फिर ये कोर्ट ने फैसला किया कि कौन चेयरमैन होगा, और उसके बाद फिर उसकी तैयारियां शुरू हुई हैं. और कल परेड होगी, इसमें बहुत से लोग शामिल होते हैं और बहुत एक वहाँ पे फ़न क्रिएट करने की कोशिश करते हैं जो बड़ा मज़ेदार किस्म का होता है. जो लोग वहाँ पे रहते हैं वो इसको एंजॉय भी करते हैं. अच्छा मारवी, एक चीज़ ये बताइएगा कि मॉर्फोलॉजी जो अगर हम एडवांस्ड सोसाइटीज़ की जब देखते हैं तो उसमें ये होता है कि वो लॉन्ग टर्म प्लान्स बनाते हैं, फिर वो अपनी कलेक्टिव सिनर्जीज को यूटिलाइज करते हुए उनको अचीव करने की कोशिश करते हैं. अ सोसाइटी लाइक आवर्स, can we do it? Absolutely.
I think the key to this is the education factor in this. اور اس میں کافی زیادہ emphasis دیا گیا ہے. جتنی زیادہ ایجوکیشن ہوگی اتنے زیادہ چانسز ہیں کہ وہ جو ہے جس کی آپ بات کر رہے ہیں وہ زیادہ ہو سکے. فار ایگزامپل I want to give some examples of other countries who've really made it. اب اگر سنگاپور کا آپ دیکھیں ووکیشنل ایجوکیشن ایز پرسنٹیج آف ورکنگ ایج پاپولیشن واز 0.89. اوکے, انڈیا میں 0.07, ہمارے پاس 0.05, Thailand 0.96, and so this is an indicator. And also education expenditure as a percentage of total expenditure, this is also a very important fact. اب جیسے سنگاپور میں 21.6% and India 2.1, ہم بھی 2.1, Thailand 19.5. And engineering students in Singapore 0.6, in Korea 0.54, and in India 0.06, in Pakistan less than 0.04. Now these are the challenges that have been accepted by this document. تو وہ یہی ڈاکیومنٹ یہی کہہ رہا ہے کہ بھائی ان ایریاز میں آپ نے ووکیشنل ہائر ایجوکیشن کمیشن کی کافی بات ہوئی ہے, انجینئرنگ اسٹوڈنٹس, یہ جب ساری ایجوکیشن کے پوائنٹ آف ویو سے لٹریسی ریٹس, اب لٹریسی ریٹ ان 2030 is supposed to be 100%. Now yes, it's a dream, but how will it be made possible? اچھا, ایک چیز 2030 کی بار بار ذکر آ رہا ہے, لوگ بھی سوچ رہے ہوں گے کہ why 2030, why not 2025, 2020? I think کیا وجہ ہے کہ 2030 کا کیوں؟ That's a very good question. Maybe we should ask, Planning Commission specifically why 2030, but I think it was kept as a benchmark. کہ 2025 کے بھی بڑے تھے. جنریشنل انالیسس کے ایک جنریشن, آج اگر ایک بچہ پیدا ہو رہا ہے تو 23 سال کے بعد NTDS کا بھی اس میں کچھ تھا ہاتھ کے, مطلب ان کی بھی کچھ میڈیم ٹرم ڈیولپمنٹ جو گولز اور فریم ورک تھا وہ بھی بیچ میں آ رہا تھا. تو اٹ واز آل process, I suppose, and it makes sense to that extent. اچھا ڈاکٹر صاحب, آپ نے کہا کہ پولیٹیکل کنسنسس آپ کو نہیں لگ رہا ہے اس میں, لیکن اگر پولیٹیکل کنسنسس نہیں ہوتا, اور جس طرح میں نے ماروی سے پوچھا کہ ول اٹ اسٹینڈ دی ٹیسٹ آف ٹائم اینڈ دا چینج آف گورنمنٹ جو کہ ہونی ہے اگلے 23 سال میں, پتہ نہیں کس کس نے آنا ہے یہاں پہ, اور اگر جیسے کہ ہم آپ خود بھی کہہ رہے تھے کہ ایک پلان کرتے ہیں اور پھر اس کو رکھ دیتے ہیں اور شیلف کر دیتے ہیں, تو اگر یہی اس کا بھی مستقبل ہے تو پھر اس کا فائدہ کیا ہے؟ خیال ہے اس میں جو میجر چیز ہے, ہم اکثر کہتے ہیں لیک آف پولیٹیکل ول, لیکن ایک چیز جو ہم اگنور کرتے ہیں دیٹ از ڈیمانڈ فرام باٹم, پش فرام باٹم. اور پولیٹیکل ول تبھی آتی ہے جب کہ میسج جو ہیں وہ اس کے بارے میں بات کرنا شروع کریں, اور جب آپ میسج کو اس کے بارے میں اویئر کریں. وی ہیو سین ٹو بریلینٹ ایگزامپلز ان ساؤتھ ایشیا. ون دس ڈیموکریسی ان نیپال, عوام کھڑے ہو گئے, مونارکی ختم ہو گئی. سیکنڈ دس سپریمیسی آف جوڈیشری ان پاکستان. تو اس کا مطلب ہے کہ جب عوام واقعی ایک طاقت کے طور پہ کھڑے ہو جاتے ہیں تو پھر حکومت جو ہے اس کو ایکسیپٹ کرنی پڑتی ہیں ریالٹیز. اور آنے والے دور میں اس ویژن میں بھی یہی کہا گیا ہے کہ گورنمنٹ کا رول جو ہے اب اس کو چینج کرنا ہوگا, اس کو ایز اے فیسیلیٹیٹر آنا پڑے گا, ناٹ ایز دس کلونیل پاورز جیسے کہ وہ آیا کرتی تھی اور اتھارٹیز ہوتی تھی. نا گورنمنٹ وڈ بی اے سروس پرووائڈر اینڈ فیسیلیٹیٹ دا پروسیس. تو اگر تو گورنمنٹ وہ فیسیلیٹیٹر کا رول جو ہے وہ اڈاپٹ کر لیتی ہے اینڈ دس کم ٹو دا ماسز ڈیمانڈ, تو پھر تو شاید یہ پاسبل ہوگا. لیکن اگر ہم اپنے ویز آف گورننس چینج نہیں کرتے ہیں اینڈ ویز آف ڈوئنگ بزنس چینج نہیں کرتے ہیں, ابھی مار بھی بات کر رہی تھی کمپیٹیونیس کی. کمپیٹیونیس کا ہمارا عالم یہ ہے کہ وی آر اسٹل ڈوئنگ دا ٹریڈ ایز وی یوز ٹو ڈو ان ایسٹ انڈیا کمپنیز ڈیز, کہ ایک شپ بھرا شپ لے کے امریکہ چلے گئے, پھر پورٹ پہ جا کے کسٹمر ڈھونڈنا شروع کر دیے. نو دا ہول. یہی میرا اگلا کویشچن ہے ماروی آپ سے ہے کہ جیسے میں نے کہا کہ یہ ٹیسٹ آف ٹائم اور یہ ساری چیزیں جو چیلنجز وغیرہ ہیں اس کو کرے گا, اس کے ساتھ ہی یہ بھی ہے کہ جو گلوبلائزیشن ہے اس کے جو چیلنجز ہیں ان کو بھی یہ کرے گا یا نہیں کرے گا. لیکن اس کا رسپانس میں لیتا ہوں. دوبارہ چلتے ہیں نیو یارک, اور ذاکر صدیقی صاحب سے ہمارا رابطہ ہوا ہے, اور ذاکر صدیقی صاحب سے پوچھتے ہیں کہ کیا صورتحال ہے. ذاکر صدیقی صاحب, ونس اگین تھینک یو ویری مچ فار جوائننگ اس. بتائیے گا کہ کل کی تیاریاں کس طرح جا رہی ہیں, اور آپ کیا کیا تیاریاں کر رہے ہیں, کیسے کیسے وہاں پہ فلوٹس آپ بناتے ہوتے ہیں, ذرا تھوڑا سا ایکسپلین کیجیے گا. کسان صاحب, جیسے کہ آپ جانتے ہیں پچھلے 24 سال سے یہ پریڈ نیو یارک میں منعقد کی جاتی ہے. پاکستانی بے تحاشا یہ دنیا میں پاکستان کے باہر پاکستانیوں کا سب سے بڑا اجتماع ہوتا ہے. اس سال بھی پریڈ کی تیاریاں بڑے زور و شور سے جاری ہیں, اور تقریباً 20 سے زائد فلوٹ نکلیں گے, اور کافی سارے پاکستان سے ڈگنیٹریز بھی تشریف لائے ہیں. اس کے علاوہ نیو یارک سٹی کے میئر اور دوسرے لوگ بھی شامل ہوں گے. تو انشاءاللہ پریڈ بڑے زور و شور سے ہوگی. اور اس میں کتنی تعداد تقریباً آپ ایکسپیکٹ کر رہے ہیں پاکستانیوں کی؟ یہ پولیس ڈپارٹمنٹ کے مطابق تقریباً 1 لاکھ سے زائد لوگ آتے ہیں اس میں ہمیشہ, کیونکہ پریڈ دوپہر کو
12 बजे शुरू होती है, तो एक तो उसका वो होता है कि जब सारे लोग मार्च करते हैं तकरीबन 10 स्ट्रीट तक, 41 स्ट्रीट से लेके 23 स्ट्रीट तक, तो उसमें पाकिस्तान के आए हुए डिग्नेटरीज, आर्टिस्ट और बहुत सारे लोग, तो तमाम पाकिस्तानी चारों तरफ खड़े हुए होते हैं, सॉरी साइडों पे खड़े हुए होते हैं, परेड को वेलकम करते हैं और वेव करते हैं। उसके अलावा फिर 3 बजे के करीब एक कॉन्सर्ट शुरू होता है, जिसमें शुरू में पाकिस्तान के मुतालिक तकरीर वगैरह होती हैं, और वो तकरीबन 3-4 घंटे चलता है। इस पूरे प्रोसेस में तकरीबन 1 लाख से ज्यादा पुलिस वालों का एस्टिमेट है जो हर साल शो अप करता है पाकिस्तान में। और इसमें सिद्दीकी साहब ये भी बताइएगा कि आप लोग 41st स्ट्रीट और मेडिसन एवेन्यू से डाउन स्ट्रीम जाते हैं 23rd एंड मेडिसन पे। एक चीज़ मुझे ज़रा हमेशा की तरह मुझे ज़रा एक क्वेश्चन है कि इजरायली डे परेड जब होती है तो वो मुझे याद है कि 5th एवेन्यू में वो डाउन टाउन से ऊपर की तरफ जाते हैं, आप लोग ऊपर से नीचे की तरफ क्यों आते हैं? देखिए ये जो है ना, ये न्यूयॉर्क बना हुआ इस तरह है ग्रिड पैटर्न के ऊपर, एक एवेन्यू आप आ रहा है तो दूसरा एवेन्यू जा रहा है। इसी तरीके से स्ट्रीट भी इसी ग्रिड पैटर्न पर पड़ी हुई है, ईस्ट साइड से वेस्ट साइड से ईस्ट साइड। तो उन्होंने जो पुरानी परेडें शुरू हुई हुई है वो 5th एवेन्यू पे दी हुई है, उसके बाद मेडिसन एवेन्यू है। अब जो और मुल्क आते जा रहे हैं वो तकरीबन 1st और 2nd एवेन्यू पे भी होते हैं, तो इससे कोई फर्क नहीं पड़ता क्योंकि ये सिटी की अपनी सहूलत के मुताबिक है, और जहां तक ऊपर से नीचे या नीचे से ऊपर आने का नहीं है। एक चीज मैं अर्ज कर दूं जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है, ये इतने इस्लामी ममालिक में सिर्फ एक पाकिस्तान वाहिद मुल्क है जिसको ये इख्तियार दिया गया है कि ये परेड निकाले। चलें, ये इख्तियार जो है वो आप अच्छे तरीके से इस्तेमाल कर रहे हैं और उम्मीद है कि कल आपका बहुत ज़बरदस्त शो होगा, और उसमें जब आप पाकिस्तान को वहाँ पे याद करेंगे, हमारी भी धड़कनें यहाँ पे धड़क रही होंगी और पूरे पाकिस्तानियों के दिल जो है वो आपके साथ धड़क रहे होंगे। थैंक यू वेरी मच जाकिर सिद्दीकी साहब, बहुत शुक्रिया। राना साहब आपका बहुत बहुत शुक्रिया, आपने हमें याद रखा, और आप सबको पाकिस्तान का 60वां यौम आज़ादी मुबारक हो। आपको भी जी, थैंक यू वेरी मच, बहुत शुक्रिया। जाकिर सिद्दीकी साहब चेयरमैन पाकिस्तान डे परेड कमेटी वहाँ पे एक बहुत बड़ा शो करने जा रहे हैं कल, और इसमें एक बहुत बड़ी तादाद, जिस तरह वो बता रहे थे कि 1 लाख के करीब पाकिस्तानी जो हैं ट्राई स्टेट एरिया के, कनेटिकट, न्यूयॉर्क और न्यू जर्सी के, वो वहाँ पे मौजूद होते हैं, और पाकिस्तान के मुतालिक वहाँ पे बहुत कुछ सुना जाता है, कहा जाता है, तकारीर होती हैं और बड़ा मज़ा आता है। उस दिन पाकिस्तान का ही रंग वहाँ पे झलक रहा होता है, सब झंडे हर तरफ आपको नज़र आ रहे होते हैं, और एक बहुत ज़बरदस्त समा होता है। मारवी साहब इसी सिलसिले को वापस लेके आते हैं, और ये परेड को तो सिलसिला चलता रहेगा, वो भी चूंकि ग्लोबल इशू है, तो इसमें ग्लोबलाइजेशन की चैलेंजेस को आप कैसे मीट करेंगे? Two things, one globalization and the other one consensus. I want to deal with both of them. Consensus की जहाँ तक बात है, आई थिंक सब लोग इस पे जो है कॉमन ये एक पर्पस होगा कि शेल्टर फॉर ऑल। अब हाउसिंग में उनका जो पर्पस है वो क्या है? शेल्टर फॉर ऑल। यू नो थिंग्स लाइक अर्बन एंड रूरल जो है कम्युनिटीज़ का गैप कम करना। आई डोंट थिंक एनीवन वुड वांट टू से कि भाई नहीं ये नहीं करना चाहिए। सो काफ़ी इस तरह की ब्रॉड चीज़ें ली गई हैं, बट अब मेन चीज़ जैसे कि उन्होंने कहा कि ये देखना है कि करते कैसे हम। ऑब्जेक्टिव्स एंड विजन तो बहुत क्लियर है, इम्प्लीमेंटेशन में थोड़ी डिफरेंसेस हो सकते हैं। अब हम जिस तरह से हाउसिंग का, मैं क्विकली आई जस्ट वांट टू गिव यू एन एग्जांपल, अगर वो हाउसिंग हो या वो लो कॉस्ट हाउसिंग हो, एमआर इन्वेस्टमेंट जिस तरह से फॉरेन इन्वेस्टमेंट एमआर की जिस तरह से आ रही है, सिटी प्लानिंग के लिहाज से नखील इज़ अ बिग नेम, $24 billion in 10 years. Now these are huge projects, foreign investment which will change the whole landscape of Pakistan. और इस वक्त हम इसको इमेजिन करते हैं कि अगर ये इस तरह की सिटीज़ बनेंगी, अर्बनाइज प्लानिंग होगी, मॉडर्नाइजेशन होगी। जब हमने वो सिटीज़ देखी, जब हमने वो प्लान्स देखे, तो दे आर ट्रूली ब्रिलियंट प्लान्स, बट द पॉइंट इज़ नॉट दैट दे आर ब्रिलियंट, द पॉइंट इज़ हाउ विल वी implement them and execute them, knowing fully well that we have certain constraints, knowing that we have certain land issues to deal with, we have province, federal, etc. So these are the kind of things that पिछले दिनों में हुए थे, कुछ क्राइसिस वगैरह चल रहे थे, पॉलिटिकल भी और जुडिशल भी, तो उससे इंटरनेशनल इन्वेस्टमेंट में कोई थोड़ा सा फर्क पड़ा? आर द पिजन्स रशिंग बैक और इट्स ओके? I think the pigeon rush, inshallah, will the 60 billion will be there in 2030, and अगर 8.4 लास्ट ईयर हो गया है तो खैर से इस महीने भी 14% हमारा इंक्रीज हमने देखा है FDI में, but as compared to last year's the same time this year. But of course these things do matter. ये तो हम कह नहीं सकते कि जी these things don't matter. That's why the president and the government has been so firm on this कि political stability is so important, extremism का खात्मा करना है, ये सारी चीज़ें important हैं, and national consensus important so that मुल्क आगे बढ़े।
ظاہری بات ہے کہ فورن انویسٹر پھر سوچے گا کہ اگر اسٹیبلٹی نہیں ہوگی. چائنیز ہیو بین سو گڈ. اب آپ چائنیز کا ایگزامپل دیکھیں, 46 MOUs سائن ود اس, ان کے جو ایشوز سیکورٹی کے ہوئے, لیکن دے ہیو اسٹوڈ the test of time. تو یہ ہوتا ہے نا, جب کوئی مشکل وقت آتا ہے, do your friends stick by you, and they certainly have. تو یہ وہی انویسٹمنٹ ہے. اب جیسے چائنا موبائل کل پرسوں I think it was MOU ان کا ہوا ہے, northern areas is going to have China Mobile as the PTA chairman was discussing that day is the largest company. And it's coming in Pakistan. It's the first time that China Mobile is going outside China to go into another country. Why Pakistan? So یہ سارے وہ questions ہیں کہ ظاہری بات ہے کہ پاکستان کی اکنامک سکسیس سٹوری ہے. لانگ ٹرم رسک جس کو کہتے ہیں, لانگ ٹرم انہوں نے انالیسس کی ہوئی ہے, اتنے سارے انسٹیٹیوشنز ہیں, وہ obviously ٹھیک ہوگی تبھی وہ. ڈاکٹر صاحب اس میں ایک چیز جو مجھے بڑی امپورٹنٹ لگتی ہے وہ یہ ہے کہ اوورسیز پاکستانیز کا ایک رول جو ہے وہ بھی ایسرٹین کیا جانا چاہیے. جس طرح اوورسیز چائنیز نے چائنا کو بلڈ کیا, اوورسیز فلپینوز نے فلپینس کو کیا, اسی طرح ہمارے جو اوورسیز پاکستانیز ہیں ان کو فیسیلیٹیٹ کیسے کیا جا سکتا ہے تاکہ وہ پاکستان میں آئیں, انہیں محسوس ہو کہ ان کی جو انویسٹمنٹ ہے وہ ٹھیک رہے گی, سیکیور رہے گی اور اس میں سے ریٹرن آئے گا. سر صاحب ان کی جو کنٹریبیوشن آئی تھنک اگر اس دفعہ آپ کی ریکارڈ ریمیٹنس نہ آتی تو جو آپ کا ٹریڈ ڈیفیسٹ ہے وہ لیٹ اٹھتا. 5.8 بلین ڈالرز کی آپ کی ریمیٹنسز ہیں, 17 بلین کا آپ کا ٹریڈ ڈیفیسٹ ہے, اور 14 to 15 بلین ڈالر کے آپ کے پاس فارن ایکسچینج ریزروز ہیں. تو اس سے آپ دیکھ سکتے ہیں کہ اگر وہ ریمیٹنس نہ ہوتی تو ہم کہاں پہ ہوتے. یعنی آپ اسٹیٹ پہ 17 سے 6 اس میں سے نکال دیجیے تو وہ کیا حالات بن جاتے ہیں اس کے. اب ہوتا کیا ہے کہ جب تک آپ کا سوشل انجسٹس نہیں ہوتا ہے, اب آپ باہر رہ کے آئے ہیں, آئی ایم اے ڈول نیشنل, آئی ایم اے کینیڈین, جب میں پاکستان آتا ہوں یا میری فیملی جب پاکستان آتی ہے تو سب سے پہلے جو ہم سوچتے ہیں وہ یہ ہوتا ہے کہ اچھا جی ہمیں یہاں پہ لائنوں پہ کیوں لگنا پڑتا ہے, سارے کام جو ہے وہاں پہ ہم لائنوں میں لگے رہتے نہیں, لیکن سارے کام پھر ہم یہ سوچتے ہیں کہ یہاں پہ آپ کو شارٹ کٹس کیوں ڈھونڈنا پڑتے ہیں. وہ اس لیے ہوتے ہیں کہ کچھ لوگ جو ہیں ان کا آؤٹ آف وے کام ہو رہا ہوتا ہے, ایئرپورٹ پہ آتے ہیں آپ دیکھیے کوئی جسٹ اینڈ فیئر وہ سلسلہ نہیں. اس میں میں اسی پلیز ہولڈ دس تھاٹ. ناظرین, ہم نے جیسے پہلے آپ کو کہا تھا کہ پولیٹیکل پارٹیز میں بھی ایک کئی دفعہ ہم دیکھتے ہیں کہ ڈکٹیٹوریل ٹرینڈز, یہ تھوڑا سا ایک جمپ میں لے رہا ہوں, سمجھانے کی کوشش آپ کو یہ کر رہا ہوں کہ صرف آمریت جو ہے وہ کیا یونیفارم کے ساتھ ہی منسلک ہے یا کچھ جمہوری ڈکٹیٹرشپس بھی ہوتی ہیں. تو اس کا مظاہرہ کل ہم نے دیکھا کہ کل وہاں پہ مصطفیٰ کھر صاحب جو بڑے سینئر رہنما ہیں پیپلز پارٹی کے, ان کو ایکسپیل کر دیا گیا. ہم نے کوشش کی جہانگیر بدر صاحب سے رابطہ کرنے کی اور ان سے میرا پرومس بھی ہوا تھا, لیکن ان سے ابھی رابطہ نہیں ہو پا رہا. لیکن ہم بات کریں گے جناب غلام مصطفیٰ کھر صاحب کے ساتھ اور کھر صاحب سے پوچھتے ہیں کہ کیا صورتحال ہے. کھر صاحب السلام علیکم. جی وعلیکم السلام. کھر صاحب ٹھیک ٹھاک ہی ہوئے تو سر؟ جی بالکل ٹھیک ٹھاک. اچھا, کمنگ بیک ٹو اردو. اچھا کھر صاحب, کل ہم نے دیکھا کہ ایک سٹیٹمنٹ دی گئی کہ آپ کو پیپلز پارٹی سے ایکسپیل کر دیا گیا ہے. جہانگیر بدر صاحب نے کہا کہ وہ مہمان اداکار ہیں, یہاں تک انہوں نے کہا کہ وہ آتے جاتے رہتے ہیں اور انہوں نے خود اپنے آپ کو باہر نکال دیا ہے پیپلز پارٹی سے. یہ ذرا مجھے تھوڑا سا بیک گراؤنڈ دیجیے گا کہ کس وجہ سے آپ نے کیا کہا تھا محترمہ بے نظیر صاحبہ کے بارے میں کہ اتنا بڑا ایکشن ان کو لینا پڑا. پہلی بات تو یہ ہے کہ جس شخص نے یہ کہا وہ ایکشن لینے کے اہل نہیں ہے, نہ اس کی پاورز میں ہے, نہ وہ یہ چیز کر سکتا ہے. یہ کوئی کسی پولیٹیکل پارٹی میں ہونا کسی کی ذاتی نوکری نہیں ہوتی کہ کچن سے جس وقت چاہا کسی کو انسان کو نکال دے. پاکستان پیپلز پارٹی یا کوئی بھی جماعت ہے, جتنا لیڈر کا حق ہوتا ہے اس پارٹی میں اتنا ہی پارٹی کے ممبر کا ہوتا ہے. ٹھیک. اور خاص طور پہ یہ تو حیرانی کی بات ہے, لوگ ہمیں کہتے ہیں کہ جو ذمہ دار فیملی سے تعلق رکھتے ہیں تو ان کو کہتے ہیں کہ جی یہ لوگ ان کا فیوڈل ایٹیٹیوڈ ہے. اب یہ ہمیں اب پہلی دفعہ پتہ چلا کہ چھولے بیچنے والے بھی فیوڈل بن سکتے ہیں. اچھا مجھے یہ بتائیے گا کھر صاحب کہ آپ کی ساری زندگی سیاست میں گزری ہے اور آپ نے ماشاءاللہ بڑے بڑے کارہائے نمایاں انجام دیے ہیں. اس میں اس کو ایکنالج کرنے کی بجائے پیپلز پارٹی کے لیڈرشپ کو اس میں انٹروین کرنا چاہیے تھا اور ان کو بتانا چاہیے تھا کہ ہمارے لیے ایک سرمایہ ہیں آپ. اور یہ جو ایک میں جو چیز ڈسکس کرنا چاہ رہا ہوں وہ یہ ہے کہ یہ کیا آمرانہ رویہ نہیں ہے ہماری سیاسی جماعتوں میں؟ میرے خیال آمرانہ اس لحاظ سے جس آمریت کے خلاف ہم لڑ رہے ہیں اس سے بھی یہ زیادہ برا اور آمرانہ رویہ ہے. میرا نہیں خیال کہ پرویز مشرف بھی
اپنے ساتھیوں کو اس حد تک بے عزت کرتے نہیں، ہیں. اس میں میرا پوائنٹ یہ ہے خیر صاحب کہ پرویز مشرف صاحب جو ہیں ان کے اپنے منسٹرز ان کے سامنے بیٹھ کے ان کو کرٹیسائز کر رہے ہوتے ہیں اینڈ ہی ٹیکس دا کرٹیسزم. لیکن آن دی ادر ہینڈ ہماری جو سیاسی جماعتیں ہیں ان میں ہماری جو پولیٹیکل لیڈرشپ ہے اس کے سامنے بیٹھ کے کوئی بات نہیں کر سکتا. نہیں، اصل اس کی پرابلم یہ ہے کہ جہانگیر بدر اور اس کے طرز کے لوگوں نے پاکستان پیپلز پارٹی میں ایسے حالات پیدا کر دیے ہیں کہ وہاں ان کے لیے ایک بڑی چیز ہو گئی ہے. یہ کہتے ہیں کہ جی لائلٹی سب سے زیادہ بڑی کوالٹی ہے انسان میں، اور ان کو آج تک یہ سمجھ نہیں آئی کیونکہ یہ سیاست کی الف بے نہیں جانتے کہ لائلٹی انسان کی اور لائلٹی کتے کی کا فرق ہوتا ہے. کتے کی لائلٹی صرف اس کو روٹی ڈالنے کے ساتھ ہوتی ہے، چاہے کوئی انسان جیسا بھی ہو، اس کو روٹی جو پیٹ بھر کے دے تو وہ اس کے سامنے دم ملاتا ہے. انسان کی لائلٹی جو ہے وہ کسی تمے میں نہیں ہوتی. انسان کی لائلٹی آتی ہے اس کی روحانی اور اس کی ذہنی غذا کے ساتھ، جو کہ ذوالفقار علی بھٹو نے دی تھی، اور بے شمار آدمی پھانسی پہ بھی چڑھ گئے اور قربانیاں بھی دیں، اپنی ساری زندگیاں برباد کی. وہ آئیڈیولوجیکل لائلٹی ہے. ان نے جب سے ذوالفقار علی بھٹو کے جانے کے بعد یہ پارٹی کو ٹوٹلی ٹرانسفارم کیا ہے، اور ایسے لوگ لے آئے ہیں کہ جو صرف جی حضور کے علاوہ کچھ نہیں کرتے. اور یہ اسی کا نتیجہ ہے کہ آج بے نظیر صاحبہ نے جب یہ فیصلہ کیا، ان میں اتنی جرت نہیں تھی، اتنی ہمت نہیں تھی اور اتنی غیرت نہیں تھی کہ ان کو بتا سکتے کہ ان کی جو لیڈر ہیں وہ ملک سے باہر بیٹھی ہیں، ان کو ملک کے پورے حالات کا علم نہیں ہے. ان کو بتاتے کہ جی یہ جو آپ ڈیل یا یہ جو ان کے ساتھ ایک کچھ سمجھوتا کر رہی ہے، یہ پاکستان کی عوام کی سوچ کے خلاف ہے اور 99% لوگ اس کے خلاف ہیں. مجھے یقین ہے کہ اگر ان میں اتنی جرت یا ہمت ہوتی یہ بات کرتے تو یہ فیصلہ کبھی نہ ہوتا کہ جس کی وجہ سے پاکستان پیپلز پارٹی کو ایک بہت بڑا نقصان پہنچا ہے. ابھی مجھے یہ بتائیے گا کہ آپ کا سٹیٹس کیا ہے؟ کیا آپ پیپلز پارٹی میں ہیں یا آپ پیپلز پارٹی کے باہر اب جا چکے ہیں اور اب نیا کوئی مستقبل؟ یار آپ کیا سمجھ رہے ہیں کہ یہ جہانگیر بدر جیسے آدمی یا شاہ محمود جیسے آدمی مجھے پارٹی کے باہر نکال سکتے ہیں؟ میں یہ نہیں کہتا، ورنہ اگر دیکھنا ہے سینیورٹی کے لحاظ سے یا سیکریفائزز کے لحاظ سے یا ساری جو پیپلز پارٹی کی جدوجہد ہے، یہ بیچاری تو ورکر لیول کے بھی نہیں ہے. اصل یہ ہے کہ ان کی حیثیت نہیں تھی، ان کی حیثیت سے زیادہ ان کو اہمیت مل گئی ہے، اس لیے یہ پاگل ہو گئے. ان کی جرت نہیں ہے کہ مجھے پاکستان پیپلز پارٹی سے نکال سکیں. اور اگر کوئی ایسی بات ہے، میں نے کہا ہے کہ مجھے صرف بے نظیر بھٹو صاحبہ مجھ سے ایکسپلینیشن بھی پوچھ سکتی ہیں، اور اگر ایسے حالات ہوں کہ وہ لوگوں کو فیس کر سکیں تو مجھے پارٹی سے ایکسپیل کر سکتی ہے. لیکن کس جرم میں نے کوئی حکومت کے ساتھ بات کی ہے؟ میں نے پارٹی کو کوئی ساتھ پہنچے، بلکہ میں یہ بات آپ کے سامنے کہہ رہا ہوں اور جو لوگ سن رہے ہیں ان کو اس بات کا یقین ہوگا. آج اگر پاکستان پیپلز پارٹی کے زیادہ کارکن پارٹی چھوڑ کے دوسری جماعتوں میں نہیں جا رہے تو ان کو یا اللہ کا سہارا ہے یا میرا سہارا ہے کہ میں وہ سمجھتے ہیں کہ مصطفیٰ خان ہماری جنگ لڑ رہا ہے. اور میری یہ جو اپوزیشن ہے، میں تو لوگوں کے خیالات کی اور کارکنوں کی ترجمانی کر رہا ہوں. ان کے خیالات کو میں لوگوں تک یا بے نظیر صاحبہ تک پہنچانا چاہتا ہوں. یہ کوئی فیصلہ میرے خلاف نہیں کر سکتے، اور اگر ہے ان میں جرت ہے، ان میں ہمت ہے، یہ کسی فورم پہ میرے سامنے آ کے اس بات کو ڈسکس کریں، اور یا مجھے پھر یہ نوٹس بھیجیں اور اس کا جواب پھر میں ان کو ایسا دوں گا کہ یہ ساری دنیا سے منہ چھپاتے پھرتے ہوں گے. چلیں خیر صاحب، تھینک یو ویری مچ، اور اللہ کرے کہ آپ کے معاملات جلد اور جلد. آپ صرف یہ دعا کریں کہ اللہ میرا ایمان قائم رکھے، آمین، اور اللہ مجھے ہمت دے کہ میں سچ کی بات آخری مرتبہ دم تک کہہ سکوں. بہت شکریہ، تھینک یو ویری مچ. ذوالفقار علی بھٹو کی شاگردی جو ہے اس کو میں اس حد تک پہنچاؤں کہ لوگ کہیں گے کہ واقعی ایک انسان تھا کہ جس کو ذوالفقار علی بھٹو نے اگر اتنا وقت دیا تھا وہ اس کے قابل تھا. چلیں اللہ کرے کہ ایسا ہی ہو. تھینک یو ویری مچ جی، بہت شکریہ. خیر صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے، اور ناظرین ہم اس دوران بھی جہانگیر بدر صاحب کو کانٹیکٹ کرتے رہے ہیں، اور مجھے بتایا گیا ہے کہ ان کا موبائل خلاف توقع بند ہے اور ان سے بات نہیں ہو پا رہی ہے. ہم چاہتے تھے کہ ان سے بھی بات ہو اور ہم ان سے پوچھیں کہ یہ کیوں سٹیپ لیا گیا ہے. ایک خاص سینئر سیاسی رہنما اور ان کا ایک کنٹریبیوشن ہے پیپلز پارٹی کے لیے، تو ان کے ساتھ ایسا کیوں سلوک کیا گیا. لیکن ہماری چونکہ ٹینڈنسیز ہیں ڈکٹیٹوریل کچھ لوگوں کی، تو وہ ظاہر ہے کہ آڑے آتی ہیں اور مسائل جو ہیں وہ خراب ہوتے ہیں. اب اسی کا ذرا ایک انڈیپینڈنٹ تجزیہ لیتے ہیں اور چلتے ہیں مری. اور مری میں اس وقت موجود ہیں ہمارے ایک انڈیپینڈنٹ جرنلسٹ، بہت ریناؤنڈ جرنلسٹ جناب جاوید چودھری صاحب. چودھری صاحب السلام علیکم. جی وعلیکم السلام، کیسے ہیں آپ؟ الحمدللہ. چودھری صاحب بات ہو رہی تھی کھر صاحب کے ساتھ، اور ہم کوشش کر رہے تھے کہ جہانگیر بدر صاحب سے بھی بات ہو، لیکن ان سے رابطہ نہیں ہو پایا ہے. لیکن آپ بھی پوری سچویشن کو دیکھ رہے ہیں. کسی بہت بڑے لیبس کے بغیر
जनाब मुस्तफ़ा खर साहब को पीपल्स पार्टी से एक्सपेल करने की खबरें आई हैं और हम ये डिस्कस करना चाह रहे हैं कि क्या आमरीत जमहूरी जो जमातें हैं उनमें ये पनप रही है, क्यों पनप रही है, और ये हमारी जो पॉलिटिकल पार्टीज हैं वो क्यों नहीं ऊपर उठ रही हैं इन चीज़ों से? अच्छा किसानों साहब, ये बड़ी बदकिस्मती है हमारे मुल्क की कि जो आमरीत जिसके बारे में हम हुकूमत का शिकवा करते रहते हैं, वो आमरीत हमें पूरी सोसाइटी में नजर आती है। शायद उसकी वजह वो 32 साल का फौजी इक़्तिदार है कि उसमें आहिस्ता आहिस्ता उसके असरात ट्रिकल डाउन हुए हैं और सोसाइटी में हर जगह वही चीज जो है वो सामने आना शुरू हो गई है। बदकिस्मती से जो हमारी जमहूरी पार्टियां हैं उनमें भी ये चीज आम होती जा रही है। मसलन ये देखिए कि हमारी जितने पॉलिटिकल पार्टीज हैं उनमें कभी भी सरबराहों के लिए या सदाती सतह पर इलेक्शन नहीं हुए। उनके जो सरबराहान हैं वो अरसे से वही चेहरे चले आ रहे हैं। ये चीज इसी चीज की ये गमाजी करती है कि हमारी सोसाइटी में कहीं ना कहीं कोई ना कोई गड़बड़ जरूर है। तो इसमें चोई साहब फिर ये यूनिफॉर्म के साथ इसका ताल्लुक नहीं है, ये माइंडसेट है कि जो किसी फ्यूडल का भी हो सकता है, जो आपका भी हो सकता है, मेरा भी हो सकता है, वो किसी भी इंसान का हो सकता है। तो डेफिनेटली आपकी बात ठीक है कसाना साहब, लेकिन इसका आगाज यूनिफॉर्म के साथ हुआ था जब 1958 में सदर अयूब खान ने उस वक्त के उन लोगों को जो फारग किया जिन्होंने पाकिस्तान बनाया था, तो उसके बाद जो है 1958 से 2007 तक मुसलसल जो है किसी न किसी शक्ल में यूनिफॉर्म हमारी सियासत में रही है। तो ये चीज जो है ना, अच्छा इसके साथ ठीक है, एक तो आर्गुमेंट ये हो गया, लेकिन साथ साथ ये भी देखिए कि यूनिफॉर्म अगर है, और आजकल भी हम देख रहे हैं कि यूनिफॉर्म का भी सिलसिला चल रहा है, लेकिन साथ साथ हम ये भी देख रहे हैं कि जुडिशरी के बड़े बड़े ज़बरदस्त किस्म के डिसीजंस गवर्नमेंट के खिलाफ आए हैं, उनको भी लिया गया है और उनको एक वो कहते हैं कि गुड ग्रेस में उनको एक्सेप्ट किया गया है। मीडिया को आज़ाद किया गया है और पीटीवी का मैं आपको थोड़ा सा बता दूं कि पीटीवी में भी ओपनिंग अप हो रही है और पीटीवी में मेरा ख्याल है कि प्राइवेट चैनल्स में कोई ऐसा चैनल ऐसा नहीं है जो अपने एडमिनिस्ट्रेटर्स या अपने ओनर्स के खिलाफ बात करता हो। हम लोग चूंकि स्टेट ओन्ड हैं और हमारी जो गवर्नमेंट है वो रन करती है हमें, हम स्टेट के खिलाफ तो बात नहीं करते, लेकिन जो एडमिनिस्ट्रेटर है, जो गवर्नमेंट है, उसके खिलाफ हम बात अभी कर रहे हैं यहाँ पे। खजाना साहब, ये जो मीडिया की आजादी है ये एक बहुत ग्लोबल फिनोमेना है। इस वक्त दुनिया में कोई ऐसा मुल्क नहीं है जहाँ पे मीडिया कंट्रोल हो। उसकी वजह यह है कि टेक्नोलॉजी इतनी ज्यादा आम होगी और उसमें इतनी शिद्दत आ गई है कि अब इसको कंट्रोल करना मुमकिन नहीं है। आप फर्ज करें कि यहाँ पे टेलीविजन की जो रेज है उन पर पाबंदी लगा देते हैं तो सैटेलाइट के जरिए लोगों के घरों तक पहुंच जाएंगी। आप एक छोटी डिश घर पे लगाएं और पूरी दुनिया आपके लिए खुल जाएगी। इसी तरह मोबाइल है, मोबाइल जो है इसकी कनेक्टिविटी पूरी दुनिया के साथ है। तो लेकिन आप समझते हैं चोई साहब, अब इसको कंट्रोल करना मुमकिन नहीं है। लेकिन चोई साहब इसके साथ साथ क्या आप समझते हैं कि हमारी जो सियासी जमातें हैं उनको अपने रवैयों को भी बेहतर बनाने की अशद जरूरत है? डेफिनेटली मेरा ख्याल है पूरी सोसाइटी को बनाना चाहिए ये जो आमराना सोच है इसको इस सोसाइटी से खत्म होना चाहिए और हर जगह से खत्म होना चाहिए। डेफिनेटली पॉलिटिकल पार्टी भी शामिल है। बिल्कुल ठीक। जावेद चोई साहब आपका बहुत शुक्रिया एंड हैव अ नाइस ट्रिप जी, और वापस आएंगे तो मुलाकात होगी। थैंक यू वेरी मच, बहुत शुक्रिया। जावेद चौधरी साहब रिनाउंड जर्नलिस्ट और कॉलम निगार हमारे साथ मौजूद थे और बात हो रही थी यही इन रवैयों की कि माइंडसेट जो है उसको चेंज करने की ज़रूरत है और वो माइंडसेट किसी का भी गलत हो सकता है, वो चाहे यूनिफॉर्म में हो चाहे यूनिफॉर्म में ना हो। सीवीज़ में भी लोग रह के बड़े बड़े काम इस तरह के कर रहे होते हैं। हम लोग मुसलसल पिछले 20 मिनट से जहांगीर बदर साहब को ट्राई कर रहे हैं लेकिन उनसे रब्ता अभी तक नहीं हो पाया है। कमिंग बैक टू आवर बेसिक टॉपिक, सॉरी गाइस, ये थोड़ा सा ज़रा हम जंप ले रहे थे। अब ज़रा थोड़ा सा सेक्टर वाइज भी थोड़ी सी ज़रा बात कर लें कि सोशल सेक्टर्स में हमारा जो हमारी एक हेल्थ, एजुकेशन और हाउसिंग का जो सिलसिला है, फिर इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट एक बहुत बड़ा एक ऐसा फील्ड है कि जो हमें इसकी ज़रूरत भी बहुत है और उसमें भी एक बहुत बड़ा काम जो है वो आपने इस विजन 2030 में करना है। इसमें कम्युनिकेशन है, साइंटिफिक है, फिजिकल इंफ्रास्ट्रक्चर, इसके बारे में थोड़ा सा ज़रा बताएंगे? जी बिल्कुल। आई थिंक इन्वेस्टमेंट के पॉइंट ऑफ व्यू से जब इन्वेस्टर आता है तो उसके फर्स्ट यही है, जैसे कि आप कह रहे थे कि ओवरसीज़ पॉपुलेशन क्या देखती है उस वक्त, आई जस्ट वांटेड टू मेंशन कि अगर इंफ्रास्ट्रक्चर किसी मुल्क का अच्छा हो तो वो सबसे ज़्यादा इजी एंट्री होती है। अब हमारे कॉस्ट ऑफ डूइंग बिजनेस माशाल्लाह 74 आउट ऑफ 175 कंट्रीज़ वी डूइंग ओके। इंफ्रास्ट्रक्चर पे सदर साहब ने भी कहा है, डॉक्यूमेंट ने भी कहा है, गवर्नमेंट भी कहती आई है, हर एक का फोकस वहीं है। अब जिस तरह से वी हैव अ वेरी यूनिक लोकेशन जियोग्राफिकली, गॉड हैज़ ब्लेस्ड अस विद एन अमेजिंग लोकेशन, जो स्ट्रेटेजिक लोकेशन है हमारी और हमने इसका फ़ायदा उठाना है। नॉर्थ साउथ कॉरिडोर NTC जो है, नॉर्थ जो है, उस पर काफ़ी काम हो रहा है और वो काम शुरू हो गया है। बट जहाँ तक इंफ्रास्ट्रक्चर, आपको जस्ट टू गिव यू एन आइडिया कि आगे क्या 2030 में
क्या डिफरेंसेस आएंगे. अब जिस तरह से हमारे पास अभी 25 एयरपोर्ट्स हैं फॉर एग्जांपल करंट, और 2030 में हमें 50 एयरपोर्ट्स उन्होंने आइडेंटिफाई किए हैं. एयरपोर्ट्स में भी काम होना शुरू हो गया. आपको पता है सिविल एविएशन अथॉरिटी इस्लामाबाद का नया एयरपोर्ट बन रहा है. सो मतलब, और ये सब फॉरेन इन्वेस्टमेंट आ रही है. आई जस्ट वांट टू लेकिन ये कीप सारे जो एम्फसाइजिंग एयरपोर्ट्स होंगे ये इंटरनेशनल स्टैंडर्ड के भी होंगे या इंटरनेशनल सारे स्टैंडर्ड्स ऑब्वियसली, मतलब जिसमें सिर्फ जारी बात फोकर ही है. उतर सकता होगा. नहीं जारी बात है, इंटरनेशनल स्टैंडर्ड्स होंगे तभी तो फिर इन्वेस्टमेंट आएगी. एंड इंफ्रास्ट्रक्चर अगर नहीं आएगा तो इन्वेस्टमेंट बिकम्स वेरी डिफिकल्ट. रोड्स की जहाँ तक ताल्लुक है, रोड्स की भी डेंसिटी उन्होंने एक्सप्लेन की है. टेलीफोन लाइंस की, अब 55 मिलियन पे तो माशाल्लाह हम बैठे ही हैं टेलीफोन सब्सक्राइबर्स. बट उसका जस्ट टू गिव यू एन आइडिया कि वो 250 फॉर एग्जांपल पर 1000 इस वक्त अगर है तो वो 750 इन द 2030 होगा. नंबर ऑफ वेसल्स अगर 15 अभी हैं तो 61 होगा. तो इन्होंने कुछ कैलकुलेशंस की हैं. कैलकुलेशंस अपनी जगह पे हैं, डायरेक्शन बिल्कुल सही है. अब हम जो है उस पर क्या काम कर रहे हैं, वो ये जो इन्वेस्टमेंट स्ट्रैटेजी है कि हम इन्वेस्टमेंट किस तरह से लेके आएंगे एज फार एज ऑल दीज डिफरेंट सेक्टर्स आर कंसर्न, ये इंपॉर्टेंट है. अब कम्युनिकेशन में तो खैर से ठीक ठाक आ रही है. कम्युनिकेशन की बात करनी, मैंने आपके पास मैं एनर्जी के ऊपर भी जरा बात करनी है, लेकिन डॉक्टर साहब मैंने आपको कट शॉर्ट किया था, आप बात कर रहे थे उस वक्त. हाँ, मैं कंपैरेटिवनेस की बात कर रहा था कि जो अब देखिए जो हमारी जो एक्सपोर्ट डेस्टिनेशन है 5, उनमें किस तरीके से मर्चेंडाइज होती है. इट्स थ्रू सुपर मार्केट्स एंड इट्स थ्रू हाइपर मार्केट्स. अब आपका 70% कंज्यूमर यूरोप और नॉर्थ अमेरिका में दे परचेज फ्रॉम सुपर मार्केट्स. सुपर मार्केट्स का बाइंग स्टाइल इज़ टोटली डिफरेंट. उनके अपने उन्होंने डेडिकेटेड बाइंग एजेंट्स मुकर्रर कर रखे हैं. उनके रीजनल प्रोक्योरमेंट हब्स हैं. आपको कारफूर में कोई चीज़ बेचनी है, यू डोंट नीड टू सेंड इट टू फ्रांस. दुबई में उनका हब है. आपको मैक्रो वालों की चेन पे कुछ भेजना है, यू डोंट नीड टू सेंड इट टू हॉलैंड, यू कैन सिंपली सेंड इट टू थाईलैंड वेयर द प्रोक्योरमेंट हब इज़. और उनकी जो क्वांटिटी और क्वालिटी है इट्स अनइमेजिनेबल, आप अगर उसको मीट करना चाहें. हमारे विजन में ये होना चाहिए कि हम कैसे उन सप्लाई चेन्स का हिस्सा बनेंगे. ज़ाहिर है उसका हिस्सा बनने के लिए आपको इन्वेस्टमेंट करना होगी. उनका हिस्सा बनने के लिए आपको लैटिन अमेरिकन मॉडल अपनाना पड़ेगा जो नेफ्टा के अंडर है, वे गवर्नमेंट्स दे आर सॉर्ट ऑफ अश्योरर्स, इंश्योरर्स. अमेरिकन जो सुपर मार्केट्स हैं दे डू एडवांसेस. ब्राज़ीलियन और मैक्सिकन गवर्नमेंट उसकी गारंटर बनती हैं और प्रोड्यूसर और ग्रोअर उस पैसे से जो कि उनको एडवांस में मिल जाता है डिज़ायर्ड क्वांटिटी और डिज़ायर्ड क्वालिटी प्रोड्यूस करके दे रहे होते हैं. अच्छा. आपको इन मॉडल्स पे आना है. अगर आप अभी तक ये सोच रहे हैं कि जनाब चूँकि हमारे यहाँ कंपेटिटिवनेस से मुराद ये ली जाती है कि जी चूँकि हम ह्यूमन पावर सरप्लस कंट्री हैं और उनको हम वेजेस को कम करते जाएंगे, तो इन स्टैंडर्ड के लिए अगर देखा जाए तो आर वी फार बिहाइंड. वी आर. मैं ये कहना चाह रहा था कि वी हैव टू अडॉप्ट अ फॉरवर्ड लुकिंग स्ट्रेटजी कि हमें स्टैंडर्ड्स कैसे मीट करने हैं. अगर आप WTO की बात करते हैं, ग्लोबलाइजेशन की बात करते हैं, कंज्यूमर इन्फ्लुएंस की बात करते हैं, ऑर्गेनिक फूड्स की बात करते हैं, तो आपको यहाँ पे वो स्टैंडर्डाइज्ड लेबॉरेटरीज बनाना पड़ेंगी जिन पे लोगों का यकीन हो. आपको ऑर्गेनिक फूड अगर आप कहीं पे बेच सकते हैं, लेकिन पाकिस्तान में कौन मानेगा पाकिस्तान से भेजे हुए बासमती को कहीं ऑर्गेनिक है, इर्रिस्पेक्टिव ऑफ द फैक्ट कपास या चावल उस पर आप एक कतरा भी केमिकल का ना डालें, क्योंकि आपकी एज ए नेशन. तो ये चैलेंजेस हैं, ये चैलेंजेस हैं. हमने इस पे काम भी शुरू कर दिया. आई एम सो ग्लैड आपने ये सारी चीज़ें मेंशन की हैं, बिकॉज ये सारी चीज़ें इन्वेस्टमेंट के पॉइंट पे हम सारे काम कर रहे हैं. अब जैसे आपने हॉर्टिकल्चर का जिक्र किया, हॉर्टिकल्चर पे एक टास्क फोर्स जो है इट्स ऑलरेडी इन प्लेस एंड डॉक्टर सलमान शाह इज हेडिंग दैट टास्क फोर्स. एंड उसमें हमने 4 सब कमिटीज़ बनाई हैं. और ये हॉर्टिकल्चर आई एम मेंशनिंग, फिर आपने मेट्रो मैक्रो की भी बात की. दिस इज द फ्यूचर. वी हैव ऑलरेडी स्टार्टेड. मेट्रो एंड मैक्रो हैव ऑलरेडी एंटर्ड पाकिस्तान. इनफैक्ट कल परसों उनकी लॉन्च भी थी मेट्रो की अभी इस्लामाबाद में. अच्छा, तो as far as agriculture and horticulture is concerned, अच्छा, उसमें 4 एग्रीकल्चर के लिए साथ साथ जो बेसिक चीज़ है मारवी साहबा वो ये है कि एग्रीकल्चर को थोड़ी सी इनपुट की भी ज़रूरत है और वो बिजली है, वो एनर्जी. हमारा जो सबसे बड़ा इस जो एनर्जी क्रंच हम फेस कर रहे हैं, और किसी शहर में भी आप चले जाएं लोग 8-8 घंटे 10-10 घंटे लोड शेडिंग में मर रहे हैं बेचारे इस हब्स में और गर्मी में. उनका क्या कसूर है? उनके लिए solution in Vision 2030, solution by the government, solution is all there. Coal is the resource. Alternative energy is the resource. Hydel is the resource. Now this is something we have to exploit. ये तीनों directions बड़े clearly हमें दी गई हैं. ये जो इन तीनों directions में हम काम कर रहे हैं. एनर्जी की आपने बात की है, इसमें एक मैं रिपोर्ट जो पब्लिश हो चुकी है उसको मैं आपको सुना के देता हूँ. ये जो आपके विजन 2030 है, इसमें जो सेक्शन 923 entitled uranium, it is stated a matter of concern is that the current known international resources of uranium are believed. ये डॉन में आपने पढ़ी है? जी मैं वही कोट कर रहा हूँ. are believed to be sufficient to fuel the worldwide nuclear capacity requirements only up to 2050. अब इसमें वो कह रहे हैं कि the deadline of 2050 as provided here is absolutely baseless.
ٹھیک ہے جی. میں نے بھی آرٹیکل پڑھا تھا, and I actually, I mean, fine, ٹھیک ہے, What- دو what is تین your ان کے response? points ہیں. My response is, I'm not at the planning commission, I have not written this document, but what I did find interesting was کہ انہوں نے دو تین اس طرح کے نقطے اٹھائے. اوور آل انرجی کو نہیں دیکھا, اوور آل انرجی پہ کیا باتیں کی ہیں وہ امپورٹنٹ ہے, I do want to go on that. Primary energy consumption to rise 7-fold. ہم نے آئیڈینٹیفائی کر لیا ویژن 2030 میں. اب ہمارا ٹاسک ایز گورنمنٹ از ٹو ہاؤ ٹو وی شوڈ میک پلانز ہاؤ ٹو میٹ دیٹ اور اس میں انرجی کنزرویشن کی بھی کوئی بات نہیں. بالکل اس میں ہے, فار کول, نیوکلیئر, رینیویبل, ہائیڈرو پاور, ونڈ, سولر, بایو میس, بایو فیول, ان ساروں کی ذکر ہے. اور میرا پوائنٹ صرف یہ ہے کہ جہاں ان ساروں کا ویژن میں ذکر ہے, اسی طرح سے پھر ہم جو آلٹرنیٹیو انرجی بورڈ ہے, پی پی آئی بی ہے, نیپرا, یہ سارے لگے ہوئے ہیں, اسی کام پہ لگے ہوئے ہیں. وی ریئلائز کہ شارٹیج ہے. اس میں ایسا ہے کہ ہم لگے ہوئے ہیں, لیکن ہمیں ریسورس میکسیمائزیشن کے ساتھ ساتھ ریسورس آپٹیمائزیشن کی بات کرنا چاہیے. Optimization is very important. Optimization کی بات ہم Very کر رہے ہیں. بالکل. اور سیکنڈ, یہ نہیں کہا جا سکتا کہ یہاں پہ ریسورسز نہیں ہے, لیکن ان کا جس طریقے سے ہمارے ہاں وہ ڈسٹریبیوشن ہوتا ہے. اب دیکھیے بلوچستان میں آپ کی گیس کب ڈسکور ہوئی, 1964 میں, اور کوئٹہ کو گیس کب ملی. No, بلوچستان quick پرفیکٹ response, 10 ایگزامپل seconds. ہے. بلوچستان ایکسلنٹ ایگزامپل. وہاں ہم جو ہے ابھی انویسٹمنٹ کے پوائنٹ آف ویو سے, ٹیٹین از اے کمپنی, اٹس ان کاپر پروڈکشن اینڈ کاپر ایکسپلوریشن. It's come in, and they're doing Latin American, and they're doing some great work. Then government of Balochistan is working with them, and they're having. آپ کا یہ کہنا ہے کہ this point vision is میرا یہ ہے. achievable. Totally, and if the governments سب have. جب تک آپ سوشل جسٹس نہیں لے کے آتے, آج بھی بلوچستان کے 26 ڈسٹرکٹس میں سے صرف 5 میں سوئی گیس ہے. جب سوشل جسٹس از امپورٹنٹ. سوشل جسٹس از Absolutely. امپورٹنٹ. یہ- نیشنل فائنانس اور کمیشن, جو یہ ہمارا میسج آپ پرائم منسٹر صاحب کو بھی دیجیے گا کہ وہاں پہ یہ دیکھیے، کنسنسس ہوا تھا کہ سوشل جسٹس از ویری نیشنل امپورٹنٹ. Social فائنانس justice کمیشن is پہ آپ very عمل کروائیے. ماروی میمن صاحب آپ کا بہت شکریہ, آپ تشریف لائیں, اور ڈاکٹر ندیم سلاری صاحب, عابد سلاری صاحب, آپ کا بہت شکریہ. اور انشاءاللہ آپ سے ملاقات بار بار اس طرح کے پروگرامز میں رہے گی. ناظرین, اللہ کرے کہ ویژن 2030 جس طرح کہ ہم نے بات کی ہے وہ اس کے جو ٹارگٹس ہیں وہ اچیو کیے جا سکیں, اور اس ملک کو ہم دنیا کا ایک چمکتا ہوا ستارہ بنا سکیں. آخر میں دعا کہ میری عزت کے لیے کافی ہے میرے مولا کہ میں تیرا بندہ ہوں, اور میرے فخر کے لیے کافی ہے کہ تو میرا پروردگار ہے. تو بالکل اسی طرح ہے جس طرح میں چاہتا ہوں, مجھے بھی اسی طرح بنا دے جس طرح تو چاہتا ہے. سپردم بتومائے خیشرا تو دانی حساب کم و بیشرا. مجھے اسراق ثنا کو اجازت دیجیے, جلد ملاقات ہوگی انشاءاللہ. اللہ حافظ.